अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसती मुस्कुराते रहिए, अमीन सुमा आमीन। आज ये महविश की बेटी के हवाले से बहुत ही अफसोसनाक किस्म की खबर हमें मिली है, जिस खबर ने हमारे जिस्म को कांपने पर मजबूर कर दिया। यकीन करें, बहुत ही ज्यादा अफसोस हुआ वो मुझे टाइटल देखकर, वो मुझे थंबनेल देखकर। तो आगे मजीद बातें होंगी, क्योंकि मैं आज इस औरत का सारा कच्चा छटा खोलने वाली हूँ, क्योंकि सच क्या है झूठ क्या है आप लोगों के साथ में शेयर करने वाली हूँ, और आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए सब्सक्राइब करते हुए जाएं, लाइक शेयर करें लाजमी, और कमेंट्स में भी अपनी राय का इजहार लाजमी करें। सबसे पहले मैं आप लोगों को इस औरत का ये बताती हूँ कि ये औरत 2 नंबर औरत है। जिस तरह से ये वीडियो में आकर रोना धोना चाहती है, मगरमच्छ के आंसू लोगों को दिखाती है, लेकिन इसके जो बरअक्स है ना, हकीकत वो कुछ और ही हमें बता रही होती है। 3 बार एक ही शोहर से ये तलाक ले चुकी है, और इसके बाद उसी के साथ ये सुलह कर लेती है। पहले भी तलाक हो गई थी, फिर रोना धोना, फिर झूठी प्रेगनेंसी का बहाना बनाना, और इसके बाद वही मिसकैरेज का भी बहाना बनाना। ये औरत ये औरत बहुत ज्यादा गलत है, ये माशरे को गलत कर रही है। ये वो गंदी मछली है ना, जो पूरे तालाब को गंदा करेगी। इन जैसी काली बेड़े ना, जो औरत के माथे पर बदनुमा किस्म का दाग है। एक औरत नहीं है, बल्कि सारी औरतों पे ये सवालिया निशान लगा रही है। पहले जो भी इसकी बातें हुई वो आप लोगों के सामने। अभी मैं बात करना चाहूंगी बेटी के हवाले से, कि बेटी जो है ना वो इस तरह क्यों करे। बाप तो उसका नहीं है, लेकिन माँ तो मरदूद जो है ना वो सलामत है ना। अब माँ ने अपने बच्चों को स्कूल से उठा लिया। बच्चे जो है ना वो मेहनत मजदूरी करते हैं, स्कूल जाने की उनकी उम्र है, लेकिन वो काम सीखने के लिए चले जाते हैं। इसी वजह से काम सीखने के लिए चले जाते हैं। सुबह से गए वो रात तक, तकरीबन रात को ही वापस आते हैं, क्योंकि जो भी मैकेनिक का काम सीख रहा है, किसी और जगह उसने बैठाया हुआ है, टेलरिंग का सीख रहा है, वो भी शाम को ही वापस आते हैं, 5-6 बजे तक वापस आते हैं। इतनी देर तक घर में ये अकेली औरत होती है, और ये अपने ही कामों में लगी रहती है, और कौन सा इसका काम है वो आप बखूबी समझते हैं। इसके अलावा हमारे पास कुछ इस औरत की इस तरह से पिक्स आई थी, आप यकीन करें, बाखुदा मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ, बिल्कुल मैं सच कह रही हूँ, कि जब हमारी आंखों ने वो तस्वीरें देखी थी तो हम भी लरस गए थे। औरत होने के नाते हम लोगों के भी जिस्म काम कर रह गए थे, क्योंकि ये औरत छोटी बच्चियों को भी माफ नहीं करती है। अपनी बेटी को क्या करेगी, बात कहने की नहीं है, लेकिन आज जब इसने अपनी बेटी को इस तरह से बेपर्दा किया, अपनी बेटी की इज्जत का जनाजा खुद एक माँ ने निकाला, तब मैं बातें करने पर मजबूर हो गई हूँ। जिस तरह से एक और औरत खान जी और अक्सा के हवाले से लोगों ने क्या क्या बातें की हैं। बज़ाहिर तो वो दोनों माँ बेटी हैं, लेकिन अंडर जो ग्राउंड बात है ना, वो बात ऐसी गैर मुनासिब है कि जो शरीफ औरतें अपनी जुबान से वो अदा नहीं कर सकती हैं। इसी तरह से ये मैविश है, औरतों का भी ये कारोबार धंधा करती है। अब देखेंगे, इसने कहा है कि मैं अपनी बेटी का डीएनए करवाऊंगी, क्योंकि सब लोगों को ये पता है कि इसकी बेटी के साथ क्या हुआ, इसकी बेटी क्यों गई। सबसे पहले है कि ये औरत उधर अपना घर बार छोड़कर एक वीरान जगह क्यों आई। इस जगह कोई भी आगे पीछे घर नहीं है, इसी वजह से घर बनाया गया ना, कि वहां पे लोग इस पे कड़ी नजर रखते थे। वहां पे मोहल्ले वाले भी देखते थे इसके घर कौन आता है कौन जाता है, क्या इसके घर में धंधा होता है। और सबसे बड़ी वजह उधर से कूच करके आने की, कि यहाँ पर अकेला घर है, और अकेले घर में रोड के पास घर है, मैं जो कुछ भी करूंगी मुझ पे कोई बंदा नजर नहीं रखेगा। बहुत ही गंदी ये औरत है। और अपनी बेटी को इसने मुस्कान, ये मायरा मायरा एक बार घर से भी भाग चुकी है, और तंग आके भागी है, क्योंकि ये अपने धंधों में लगी रहती है, और इसकी जो बेटियां हैं ना 2 छोटी, वो मायरा के पास होती हैं, और उनको मायरा देखभाल उनकी करती है। अब इतने दूर अपनी बेटी को भेजना, अब जिस तरह से ये वीडियो में दिखाती है, अपने सीने को दिखाती है, बगैर दुपट्टे की जो औरत आती है। प्यारे बहन भाइयों, आप लोग खुद समझदार हैं। अगर ये सर पे दुपट्टा भी पहनेगी, अपने सीना भी ढांपेगी, तो कोई बंदा इसको ये नहीं बोलेगा कि मैं विश आज तुम अच्छी नहीं लग रही हो, आज तुम्हारा व्लॉग्स देखने के काबिल नहीं था। जब इस तरह के कमेंट मिलेंगे ना, तो लोग भी आके उन कमेंट को उनकी औकात याद करवाएंगे। जब तुम खुद ही दफ्ते नजारा देती हो, जब खुद ही भूखे बेड़ियों के आगे अब खुद भी और अपनी बेटी को भी डालती हो, तो भेड़ियों को कौन रोक सकता है फिर तुम्हारा गोश्त खाने से।
بیٹی ہے، ماں ہوتی ہے نا، ماں تو اپنی بیٹی کی دوست ہوتی ہے. سب سے پہلے یہ بات لوگ کہتے ہیں نا کہ بیٹی اگر خوش ہو یا اداس ہو، بیٹی کی آنکھوں کی اداسی اور اس کے چہرے کی چمک ماں کو پریشان کر دیتی ہے. ماں کہتی ہے کہ در پردہ کوئی ایسی بات ہے کہ میری بیٹی مجھے نہیں بتا رہی ہے. اور ماں کی جو چھٹی حص ہوتی ہے نا، وہ اس بات کو بخوبی سمجھ سکتی ہے کہ آج کل میری بیٹی کن رستوں کی مسافر بنی ہوئی ہے. کیوں میری بیٹی بات بات پہ مسکراتی ہے، کیوں میری بیٹی آنسو بہاتی ہے، مجھ سے چھپ چھپ کے وہ روتی ہے، کیوں میری بیٹی چھپ چھپ کے اپنے کمرے میں خود ہی ٹائم سپینڈ کرتی ہے اکیلے میں. تب ماں کی جو آنکھیں ہیں نا، وہ ہر وقت اپنی بیٹی کی نگرانی کرتی ہیں، وہ چوکنی ہو جاتی ہے. لیکن جہاں پر ایک ماں نہیں ہے بلکہ ایک کوٹھے والی عورت ہے، جس کا مقصد ہی ہے کہ اپنے کوٹھے پر گاہک لے کر آنا، اور اس میں ان گاہکوں کو اپنی بیٹی کیوں نہ ہو بخوشی ان کے سامنے پیش کرنا. کیونکہ اس عورت کا سب سے جو مین مقصد ہے وہ پیسہ ہے. پیسہ کو دیکھ کر نا یہ عورت اندھی ہو جاتی ہے. کتنی ہی بار اس نے یوٹیوب کی انکم پاگلوں کی طرح لوگوں سے شیئر کی. اب مائرہ ادھر جا رہی تھی، لوگوں نے فیس بک پہ ڈال دی. لوگوں کو اطلاع دینے والا کون تھا؟ کوئی لوگ ادھر آ کے دیکھ نہیں رہے تھے. اکیلی جا رہی تھی اور وہ تمہاری بیٹی، تم مری ہوئی تھی. تم کیوں بار بار بازاروں میں جاتی ہو؟ تم کیوں لوگوں کو گھر بلا کے ان کے ساتھ ویڈیوز بناتی ہو؟ کیوں مردوں کی تم دلہن بنتی ہو؟ ایک دن میرا خیال ہے کچھ عرصہ پہلے اس کی ویڈیو آئی تھی جب اس نے اپنی شوہر کی چوتھی بار ڈیورس کو نا اس نے کیا تھا، اناؤنسمنٹ کی تھی اس کی. اس کے بعد اس نے 4-5 مسٹنڈے گھر بلا کے نا ان کے ساتھ فوٹو شوٹ کروایا تھا. اس کے بعد ان لوگوں کے گھر چلی گئی، وہاں پہ جا کے اس نے ایک دلہن والا شوٹ کروایا. اب ان غیر مردوں کی تم دلہن بنتی ہو، ان کو اپنے ہاتھ پکڑاتی ہو. جب تم اس طرح کا دھندا کرتی ہو، تمہارے بیٹے بھی دیکھ رہے، تمہاری بیٹی بھی دیکھ رہی ہے. کتنی بار ہم لوگوں نے کہا ہے کہ اپنی بیٹی کو بیک کیمرہ کر دو، ریئیکشن والوں نے بھی کہا ہے اور ویورز نے بھی کہا ہے. لیکن اس عورت کو یہ کام نہیں ہے، کیونکہ اسی کی خاطر اسی سے تنگ آ کر مسکان زارا نے بھی سنا ہے کہ یہ انتہائی قدم اٹھایا تھا. اور انتہائی قدم اس نے اٹھایا، وہ دنیا سے گئی یا نہیں گئی یہ علیحدہ داستان ہے. اس میں مزید نہیں پڑھنے والی، کیونکہ جو بھی باتیں میں نے کی تھی وہ میں نے پہلے کر دی تھی. لوگوں نے یہ کہا تھا کہ یونس کے ساتھ ملانے والی ماں تھی. خود اس نے میوش نے خود اپنی بیٹی کو یونس کے ساتھ انوالو کیا تھا، اور جب وہ اس کے ساتھ سیریس ہو گئی تب اس کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی. اس کا مین مقصد تھا پیسے نکلوانا. اب میرا کے ساتھ اللہ نہ کرے کہ اگر کچھ ہوا تو ماں کو اس کی حالت کا اندازہ کیوں نہیں ہوا؟ اپنی بیٹی کو دیکھ کر ماں نے کیوں نہیں سمجھا کہ میری بیٹی کے ساتھ یہ واردات ہو چکی ہے؟ ڈی این اے کی ضرورت کیوں پڑی؟ کیا ماں کی آنکھوں نے وہ منظر نہیں دیکھا؟ کیا اس کو ادھر سے لے کر نہیں آئے؟ پھر اپنی بیٹی کو ننگے سر اس نے بٹھائے ہوئے. آج اس کا ولاگز آیا ہے، خود بھی اس نے اپنا سینہ لوگوں کو دکھا رہی ہے بغیر دوپٹے کے بیٹھی ہوئی ہے، اور اپنی بیٹی کو بھی اس نے ادھر بٹھائے ہوئے. اللہ نے کرے خدا نہ خواستہ اگر فرسٹ ٹائم بچی کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا تو اس بچی کو ڈرا سما ہونا چاہیے تھا، پریشان ہونا چاہیے تھا. وہ کبھی کیمرے کو فیس نہیں کر سکتی تھی، لیکن وہ بچی تو بہت کانفیڈینس کے ساتھ کیمرے کو فیس کر رہی ہے. اس سے آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے؟ اس سے تو ہمیں تو یہی لگتا ہے، مجھے تو یہی لگتا ہے کہ اس نے ایک کانٹینٹ بنایا، اس نے جھوٹ بولا کہ کچھ بھی ایسا نہیں ہوا ہے، اور اپنی بیٹی کا اس نے خود ہی یہ کام کیا، ایک قسم کا اس نے سودا کیا. اس جیسی گھٹیا عورت کی ویڈیو کون دیکھتا ہے؟ جو بھی دیکھتے اس عورت کو رپورٹ کرو، زیادہ سے زیادہ رپورٹ کرو، کیونکہ ہمارے معاشرے سے یہ گند صاف ہو، یہ کچرا صاف ہو. اگر آج ہم لوگوں نے اس کے خلاف آواز نہ اٹھائی، آنے والے وقتوں میں اللہ جانے ہم لوگوں کو کیا کیا دیکھنے کو ملے گا. بیٹے کا وہ ہے جس کی ویڈیوز لوگوں نے خود دیکھی. اس کی وہ دوست ہوتی تھی جو ویڈیو بناتی تھی، مجھے تو اس کا نام بھول گیا، پتہ نہیں اس کا کیا نام تھا. اس نے اپنی ویڈیو میں اس کے بیٹے کی بھی وہ نازیبا ویڈیو دکھائیں جو اس کے بیٹے کے ساتھ کسی نے برا کام کیا تھا. اور اس کے بعد اس نے اپنے بیٹے کو پھر بھی نہیں روکا. اپنی شوہر کی وجہ سے اس نے ذیشان کو کتنی بار گھر سے نکالا.